बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी शादी की पहली रात थी। मैं कमरे में दाखिल हुआ और इसी तजस्सुस में कि ना जाने दुल्हन साहबा कैसी होंगी, बेड की जानिब नजरें दौड़ाईं। मगर वहाँ तो कुछ भी हस्बे दस्तूर नहीं था। ना तो कोई घूंघट निकाले सुर्ख जोड़े में बैठी मेरा इंतजार कर रही थी। बेड पर कंबल में कुछ गठरी नुमा चीज थी। मैं हैरान होते हुए आगे बढ़ा कि आखिर ये मामला क्या है। जो ही मैंने कंबल हटाया और फिर कमरे में वो चीहो पुकार शुरू हुई। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अब क्या करूं। घर मेहमानों से भरा था। इससे पहले कि सब आवाज़ें सुनकर मेरे कमरे का रुख करते, मैंने आगे बढ़कर कहानी इंतहाई दिलचस्प है। यकीनन आपको मज़ा आएगा पढ़कर। मगर उससे पहले मेरे चैनल पर नए आने वाले जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। मेरी शादी हास मेरी अम्मा की पसंद से हो रही थी। हम 3 भाई थे। 2 बड़े भाई शादी करके यूरोप सेटल हो चुके थे। अब मेरा नंबर था। मैं वेल एजुकेटेड था और एक सरकारी महकमे में अफसर लग चुका था। खासा हैंडसम और पुरवकार शख्सियत का मालिक हूँ मैं। ओहो जी, अभी तक नाम तो बताया नहीं आपको। जी तो मेरा नाम शेराज है। बात हो रही थी मेरी शादी की। मेरी अम्मा जान मेरे दोनों भाइयों के लिए काफ़ी उदास रहती हैं। कहती हैं कि लोगों की बेटियां पराई होती हैं, यहाँ मेरे बेटे। तो मकसद बताने का ये है कि मेरी अम्मा जान को मुझसे काफ़ी उम्मीदें हैं। एक दिन मुझे पास बिठाकर पूछ लिया कि हाँ बेटा जी, कोई लड़की वड़की देख रखी है अपने लिए, अपने भाइयों की तरह। अरे अम्मा, कैसी बातें करती हैं आप भी। मैं तो आपकी पसंद और आपकी मर्जी से ही शादी करूँगा। अच्छा, सच कह रहे हो ना? देखो, अपनी बात पर कायम रहना। जी जी अम्मा जान, बिल्कुल, मैं अपनी बात पर कायम रहूँगा। मैंने सर हिलाते ज़ोरों शोर से तायीद की। तो ठीक है फिर, मैं कल ही गांव जा रही हूँ। सोचा एक बार तुमसे पूछ लूँ कि शायद तुम भी अपने बड़े भाइयों की तरह अपनी पसंद से ही। गांव क्यों अम्मा? मैंने उनकी पूरी बात से पहले हैरत से पूछा। मैं तुम्हारे लिए गांव से लड़की ब्याह कर लाऊंगी। वो तुम सुरैया हाला को तो जानते हो ना, उनकी पोती मेहरबानो। मुझे वो लड़की बड़ी अच्छी लगी। अभी 2-3 महीने पहले उसे एक शादी में देखा था। क्या जिंदा दिल और प्यारी लड़की है। अम्मा तो उसके ख्यालों में खो गईं और मैं सर थाम कर रह गया कि मैं तो गया काम से। अब गांव की लड़की ना जाने कैसी होगी। मैं तो जिंदगी में एक आध बार ही गांव गया हूँगा। हालांकि हमारा आबाओ अजदाद गांव में ही रहते थे। वहाँ में हमारा आबाई घर भी था। फिर वही हुआ। अगले ही दिन अम्मा जान ड्राइवर को साथ लिए गांव को रवाना हुई कि कहीं उन मेहरबानों को कोई और न ब्याह कर ले जाए। मैं सोचने लगा कि आखिर अम्मा इतनी जल्दी क्यों कर रही हैं। मेहरबानों में ऐसा क्या हास होगा कि मेरी अम्मा तो हथेली पे सरसों जमाने निकल पड़ी। 2 दिन गांव में रहकर घर वापिस आई तो चेहरे पर अलग ही चमक थी। कहने लगी, मैं तुम्हारा रिश्ता पक्का करके आई हूँ और साथ शादी की तारीख भी लेकर आई हूँ। अम्मा, इतनी भी क्या जल्दी थी? मैं बेचारी सी शक्ल बनाते हुए कह रहा था। अभी तो मुझे गांव की लड़की वाली बात हजम नहीं हो रही थी और अब इतनी जल्दी शादी। देखो शिराज, तुम हामी भर चुके हो और तुमसे पूछ कर ही गई थी मैं। अब तुम इनकार। नहीं नहीं अम्मा, मैं तो बस ये कह रहा था कि इतनी भी जल्दी क्या है। मैं अपनी प्यारी अम्मा को नाराज करने का सोच भी नहीं सकता था। अब्बा के इंतकाल और भाइयों की जुदाई के बाद मैं ही तो था उनके पास। मैं मुस्कुराता हुआ उठ गया कि अम्मा, जैसे आपकी मर्जी। हालांकि दिल से ये चुभन नहीं जा रही थी कि मेरी शरीके हयात ना जाने कैसी होगी, पढ़ी लिखी होगी या फिर जाहिल गंवार, शक्लो सूरत कैसी होगी।
اور بھی کیا کیا ذہن میں آتا، مگر پھر اس سوچ کے ساتھ کہ اماں جی کی پسند ہے تو کچھ تو خاص ہوگا نا اس میں، باقی سوچوں کو جھٹلا دیتا۔ اب اماں شادی کی تیاریوں میں مصروف ہو گئیں۔ گھر میں صبح شام نیلے پیلے آنچل لہرا لہرا کر مجھے دکھائے جاتے کہ یہ تمہاری دلہن کے کپڑے ہیں۔ اماں کی چند ایک دوستیں میری اماں کا ہاتھ ہاتھ بٹا رہی تھیں، کیونکہ میری بھابھیوں اور بھائیوں کی مصروفیات اس قدر تھیں کہ وہ بس شادی میں شرکت کے لیے صرف 5 دن کے لیے ہی پاکستان آ رہے تھے۔ اب جو بھی تیاریاں کرنی تھیں وہ اماں نے، اور کچھ میرے کرنے کے کام جو ظاہری بات ہے مجھے ہی کرنے تھے۔ تو شادی والا گھر تھا، اماں جی بھر کر ارمان پورے کر رہی تھیں۔ چند کزنز اور کچھ آس پڑوس کی لڑکیاں شام ہوتے ہی ڈھولک لے کر بیٹھ جاتی۔ میں ان سب چیزوں سے دور دور ہی رہتا تھا۔ شادی سے 2 دن پہلے دونوں بھائی بھی بیوی بچوں کے ساتھ آ گئے۔ گھر میں رونق لگ گئی، اور میں ابھی تک دلہن کی خیالی تصویروں کے تانے بانے بنتا رہتا۔ کبھی تو بہت بھیانک تصویر ذہن میں بنتی تو جرجری سی آ جاتی، پھر دل کو تسلی دے لیتا، ہو سکتا ہے وہ ایسی نہ ہو، ویسی نہ ہو۔ میری اماں اپنے تمام ارمان پورے کر رہی تھیں، وہ بھی جو وہ بھائیوں کی شادیوں پر نہ کر سکیں، اور اب تو ان کی من پسند بہو آ رہی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ انہیں بڑی بہویں پسند نہ تھیں، بلکہ وہ ان سے بھی بڑا پیار کرتی تھیں، مگر ان کی بار بہت کچھ بھائیوں اور بھابھیوں نے اپنی پسند سے ہی کیا تھا، تو وہ ان کی ہاں میں ہاں ملاتی رہیں۔ مہندی کا فنکشن بہت دھوم دھام سے ہوا۔ میں کافی سوشل سا بندہ ہوں، بہت سارے یار دوست ہیں، پھر کولیگز اور کچھ میرے پیشے کے لحاظ سے میرے جاننے والے سبھی شریک ہوئے۔ یار دوست تقریباً سبھی شادی شدہ تھے، تو وہ اپنی فیملیز کے ساتھ آئے، سب پڑھے لکھے اور ماڈرن قسم کے لوگ۔ میں اب ایک مزید کشمکش میں پڑ گیا کہ میری دلہن کیا ایسے لوگوں میں میرے ساتھ سروائیو کر پائے گی کہ نہیں۔ بارات کا دن آ گیا اور میں دلہا بن کر گھوڑی چڑھ گیا۔ جی، دلہا بن کر گاڑی میں بیٹھے دلہن لینے چلے۔ گاؤں کافی مسافت پر تھا۔ 4-5 گھنٹے کے بعد بارات اپنی منظر مقصود پر پہنچی تھی۔ بارات بھی کیا، اپنی فیملی اور چند ایک خاص لوگ، کیونکہ بقول اماں ہم ان لوگوں پر بوجھ نہیں ڈالیں گے، یتیم بچی ہے۔ گھر میں ہی کرسیاں وغیرہ لگا کر مہمانوں کے لیے انتظام کر رکھا تھا انہوں نے۔ ہاں، دلہے کے لیے کا اسٹیج بنایا گیا تھا جس پر بڑا VIP قسم کا صوفہ لگا تھا، یعنی ان کی طرف سے یہ خاص پروٹوکول تھا۔ میری دونوں بھابیاں تو یہ سب دیکھ کر حیران تھیں کہ یہ سب کیا ہے، اماں کو ان لوگوں میں میری شادی کیوں کرنی پڑی؟ مجھے کیا شہر میں اپنے سرکل میں رشتوں کی کمی تھی جو یہاں ایک گاؤں میں ان لوگوں کے ساتھ رشتہ جوڑ دیا گیا؟ مگر اماں بڑی فخر اور خوشی سے سب کو اپنے دیہاتی رشتہ داروں سے ملوا رہی تھیں، اور وہ سب لوگ بھی بڑے خلوص اور چاہت سے مل رہے تھے۔ میں نے دیکھا کہ وہ اماں سے اتنے احترام اور عزت سے بات کرتے جیسے کہ اماں ان کی پیر و مرشد ہو۔ دیہات کے حساب سے سادہ کھانا تھا جو یہاں کے رواج کے مطابق باراتیوں کو کھلایا جاتا۔ نکاح کھانے سے پہلے ہی پڑھوا دیا گیا اور میرے نام کے ساتھ مہربانوں کا نام جڑ گیا۔ رخصتی کا وقت ہوا تو مہربانوں، جس کا چہرہ ایک بڑی سی چادر سے ڈھکا ہوا تھا، کہ سبھی رشتہ دار لائن میں لگے اسے گلے لگا لگا کر رونے لگے۔ اللہ اللہ کر کے سب نپٹائے گئے اور رو رو کر ہلکان ہوتی دلہن گاڑی میں ہمارے پہلو میں آ بیٹھی، اور ہم دلہن لیے واپسی کے لیے روانہ ہوئے۔ باقی کی کہانی انشاءاللہ کل۔ اگر آپ کو کہانی پسند آ رہی ہے تو نیکسٹ پارٹ کے لیے ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ملتے ہیں بہت جلد۔
نیکسٹ پارٹ کے ساتھ.